नाज़रीन, पाकिस्तान में एक रजीम चेंज हुई और वो रजीम चेंज आज तक सबका ताकुब कर रही है, तमाम तर इदारों का, शख्सियात का। और जब से रजीम चेंज हुई है, इमरान खान की हुकूमत गिराई गई और उस रात की एक अलग से कहानी है। उस रात की तारीकी में इस्लामाबाद में बहुत कुछ हुआ था। उस रात की तारीकी में पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर ब्रेकिंग न्यूज के फट्टे चले थे। उस रात की तारीकी में पाकिस्तान के टेलीविजन पर यह कहा गया था कि मुल्क में मार्शल लॉ लगने वाला है। और उस रात की तारीकी में बाकायदा से पार्लियामेंट के बाहर, जहां पर इलेक्टेड मेंबरान मौजूद थे, प्रिजनर्स वैन्स भेजी गई थी, खुफिया हाथ थे, खुफिया साया था और बहुत कुछ है। खुफिया साया था जो पाकिस्तानी इस मुल्क के ऊपर मंडला रहा था और जो आज तक मंडला रहा है, और उसके बाद ये मुल्क स्टेबल नहीं हुआ। उस रात की कहानी खुलकर सामने आ रही है और उसकी परतें आहिस्ता आहिस्ता करके खुल रही हैं। ऑनरेबल जस्टिस जनाब अतर मिनल्ला साहब सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर खबर चली थी कि जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ताले खोल दिए हैं और जज साहब वहां पर बैठ गए हैं और ये यकीनी बना रहे कि पाकिस्तान में रजीम चेंज हो। अब ये अतर मिनल्ला साहब ने अमेरिका के अंदर वहां की बाहर से खिताब करते हुए गुफ्तगू की है। उन्होंने बताया कि मैं अपने घर में पजामे में था, मैं फ्रिज खोल रहा था, मेरी बीवी ने बताया, वो दौड़ती हुई आई कि टेलीविजन की तरफ देखे, बल्कि ये खुद अतर मिनल्ला साहब को सुन लें। I was in my pajamas and I was taking out something from the fridge. And my wife said, "Oh, come, see what ARY is saying. They are lamenting that why did he reach the High Court?" I said, "Really?" ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का ये कहना है कि मैं जनाब फ्रिज खोल रहा था, मेरी बीवी ने आकर मुझे बताया कि जनाब ये देखें, बुनियादी तौर पर ये ARY पर चल रहा है कि आपने अदालतें खोल दी हैं, और फिर ARY पर चल रहा है कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगने वाला है। और साथ साथ उन्होंने बताया कि उन्हें दरखास्तें व्हाट्सएप की गई थी, लेकिन उन्होंने अदालत नहीं खोलनी थी या कोई भी ऑर्डर पास नहीं करना था। ये क्लियर कट अतर मिनल्ला साहब की स्टेटमेंट है। लेकिन पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन उस वक्त बगैर पता नहीं किधर से सोर्स खबरें दे रहे थे, चला रहा था कि मार्शल लॉ लगने वाला है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुल चुकी है। अब उसके बाद वो बताते हैं, अतर मिनल्ला साहब ये कहते हैं कि पाकिस्तान में होना तो ये चाहिए कि जब भी मार्शल लॉ लगे, जब भी कोई डिक्टेटर आए, तो पाकिस्तान में अदालतें खुलनी चाहिए। और फिर उन्होंने माजी में उस टाइम का जिक्र किया कि काश उस रात या उस दिन अदालतें खुलती जिस दिन जियाउल हक ने मार्शल लॉ लगाया था, या उस दिन अदालतें खुलती जिस दिन एक डिक्टेटर मुशर्रफ ने पाकिस्तान का आइन रोंदा था। ये भी सुन लें। Every time there is a threat of martial law, the courts remain open. I wish they were open on 5th of July when General Ziaul Haq was removing an elected prime minister. I wish they were open on 12th of October when General Pervez Musharraf had thrown out an elected prime minister. ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ये बताते हैं कि मेरे बच्चों के हवाले से भी कैंपेन चलाई गई। मैंने बाकायदे से उन लोगों को भी रिलीफ दिया था जिन्हें कोई भी हाई कोर्ट रिलीफ नहीं दे रही थी, लेकिन बहरहाल मैंने उन सबको भी रिलीफ दिया था। लेकिन उसके बाद भी मेरे बच्चों के हवाले से कैंपेन चलाई गई। मेरे 2 बच्चों का जाती डेटा जारी किया गया। मेरी बीवी का, जिसका इस सारे मामले से कोई ताल्लुक नहीं था, मेरी बीवी के ऊपर बाकायदे से डॉक्यूमेंट्री बनाकर जारी की गई। और ये एक जज का टेस्ट होता है, लेकिन हम अपनी जगह पर खड़े रहे, हम अपनी जगह से नहीं हिले। ये भी सुन लें। Put on the social media and obtained from a government organization. My wife, who has nothing to do with politics, and they had made up a documentary. Yes, those are challenges. But that is a test of a judge. That is a test of a judge's independence. और उसके बाद इसी तकरीर में अतर मिनल्ला साहब ये भी कहते हैं कि बदकिस्मती है कि मुल्क में वो लोग मुदाखलत करते हैं कि कानून के तहत जिनकी कोई हुक्मरानी नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो इस मुल्क को रूल भी करते हैं, मुदाखलत भी करते हैं। ये भी सुनो। And unfortunately, since from the very early time, constitutionalism in Pakistan could not progress because of interventions by those who had no right to govern the country. इसके बाद अमेरिकन सरजमीन पर खड़े होकर ऑनरेबल जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अमेरिकन जो जमहूरियत का लिबादा उन्होंने उड़ा हुआ है, उसे अपने पांव तले रौंदा और रौंद कर यह कहा कि अमेरिका ने जमहूरियत के लिए बहुत सारा किरदार अदा किया, लेकिन बात जब पाकिस्तान की होती है, पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ लगा, तो उस डिक्टेटर को अमेरिका के अंदर रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया है। ये नहीं होना चाहिए था। ये बड़ी एक अहम तरीन तकरीर है जो कि अमेरिकन बार में की गई है, और इसके अंदर 2-3 चीजें बड़ी वाज़ेह हैं कि एक तो जज मार्शल लॉ नहीं लगने देंगे, दूसरा जज बेगमात की बहुत ज्यादा सुनते हैं, तीसरा जज ARY और मुख्तलिफ न्यूज चैनल देखते हैं, और चौथी बात यह कि जजों के ऊपर जो प्रेशर सोशल मीडिया के जरिए पड़ रहा होता है,
یا جو ماحول بن رہا ہوتا ہے وہ بھی ججز بخوبی مانیٹر کرتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اطہر منان اللہ صاحب اگر اتنی چیزیں جانتے ہیں کہ ان کے بچوں کا ڈیٹا آتا ہے, ARY کیا چلا رہا ہے, ان کی بیوی کیا کہہ رہی ہے, پاجامے میں فریزر سے کیا نکالتے ہیں, اور یہ بھی ہے جج پاجامہ پہنتا ہے, یعنی میں اور آپ کی طرح جج بھی پاجامے میں پہنتا ہے اور فریزر سے بھی بہت ساری چیزیں نکالتا ہے. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے. اور یہ بھی واضح ہے کہ جج پر اثر ہوتا ہے اس پریشر کا. تو اندازہ لگا لیں کہ وقت کے قاضی بھی یہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہوں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ قاضی صاحب نے جو کہا تھا میں ٹی وی نہیں دیکھتا, تو اس کا مطلب ہے قاضی صاحب ٹی وی بھی دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا بھی دیکھتے ہیں, اور یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو یہ اطہر منان اللہ صاحب نے واضح طور پر بڑی کھل کر اس کے اوپر بات چیت کی ہے. اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, اور یہ ڈیولپمنٹ نہیں بلکہ شہباز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے, پاکستان کے وزیر اعظم کی سٹیٹمنٹ ہے کہ جناب جنرل عاصم منیر صاحب جو پاکستان کے موجودہ آرمی چیف صاحب ہیں, کہ سپہ سالار کے حوالے سے تحریک انصاف ایسی گفتگو کر رہی ہے جو کبھی نہ تو دیکھتی آنکھوں نے دیکھی ہے اور نہ ہی سنتے کانوں نے کبھی سنی ہے. کہ شہباز شریف صاحب کو سن لیں. خود سپہ سالار جو پاکستان کے جنرل عاصم منیر PTI کی آفیشیل ویب سائٹ سے جس طرح ان کے خلاف اور ان کی خاندان کے خلاف جو باتیں کی جا رہی ہیں, کبھی دیکھتی آنکھ نے اور سنتے کان نے کبھی اس طرح کا دلخراش منظر کبھی نہیں دیکھا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمحہ ہے جس کا ہمیں پوری طرح احساس کرنا ہوگا. یہ وہ لوگ ہیں جو پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر یہ کہتے رہے کہ ہم 71 بھی آ رہے, ہم 65 بھی آ رہے, اور یہ کہتے رہے کہ پاکستان کا جو اس وقت آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب تھے, حالانکہ ہم نے ابھینندن کو چپیڑے ماری, ہم نے اس مچھڑ کو گھسیٹ کر مارا, لیکن ہمارے جو موجودہ اسپیکر ہیں ایاز صادق صاحب, انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ جناب باجوہ صاحب کانپ رہے تھے اور جنرل باجوہ صاحب کو پسینے آ رہے تھے. اور یہ بھی بڑی حیرت کی بات ہے کہ کل تک کی چیمپئن پارٹی جنہوں نے باقاعدہ سے اداروں کے اوپر حملے کروائے ہیں, سپریم کورٹ کے اوپر حملے کروائے, جو جنرل باجوہ اور جنرل فیض اس وقت کے خفیہ ادارے اور اس وقت کے آرمی چیف کے استعفے کا مطالبہ کرتے تھے کہ آپ نے ملک برباد کر دیا ہے, آج وہ دوسری طرف کھڑے ہو کر ایک پولیٹیکل پارٹی کے حوالے سے اور پھر موجودہ آرمی چیف صاحب کے حوالے سے ایک باقاعدہ سے ماحول بلڈ کر رہے ہیں. یہ وہ پاکستان کی ایک سیاست ہے, موقع پرست سیاست ہے, ایک وارداتی سیاست ہے جو سب مل کر کرتے ہیں, اور اس کے بعد اداروں کو ولنریبل کرتے ہیں, عوام کو ولنریبل کرتے ہیں, پولیٹیکل پارٹیز کے سپورٹرز کو, جرنلسٹوں کو, صحافیوں کو, یوٹیوبرز کو, سب کو ولنریبل کر کے ایک ایسا ماحول بنا دیتے ہیں کہ لوگ مارے جاتے ہیں, لوگ واقعتاً مارے جاتے ہیں, لوگ ظلم کا فسطائیت کا شکار ہوتے ہیں. یہ وہ گفتگو ہے, یہ وہ بات چیت ہے جس کی وجہ سے یہ ساری کہانی کی جاتی ہے. ایک اور خبر ہے, اور یہ نصرت جاوید صاحب ہیں, انہوں نے تجزیہ کیا ہے, انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے جو سینٹرل سیکریٹریٹ ہے وہاں سے جو کمپیوٹرز اٹھائے گئے ہیں, وہاں پر کرسٹیانہ لیمب جنہوں نے انٹرویو کیا سنڈے ٹائمز میں خان کے لیے, اس کے سوالات اس کمپیوٹرز میں موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ جو کرسٹیانہ لیمب ہے انہیں ایک اتھارٹی تصور کیا جاتا ہے ساؤتھ ایشیا کے اوپر رپورٹنگ کے حوالے سے, لہذا انہوں نے جو انٹرویو چھاپا اس کا جو امپیکٹ ہے وہ میسو ہے, اور اس امپیکٹ کی وجہ سے دنیا میں بہت ساری چیزیں بدلیں گی, یا خان کے حوالے سے بیانیہ بدلے گا. اور یہ چیز باقاعدہ سے ہم نے ہوتے ہوئے دیکھی ہے کہ جہاں پر جو برطانوی پارلیمنٹرینز ہیں باقاعدہ سے وہاں پر ایک گفتگو ہو رہی ہے کہ ایک خاتون کے بشرا بی بی کے منتھلی سائیکلز کو یہاں پر اس غیرت مند معاشرے نے, اسلامک معاشرے نے, یہاں کے ججز نے, یہاں کے پروسیکیوشن نے, یہاں پر اسٹیٹ نے کھڑے ہو کر ڈسکس کیا ہے. یہ بھی سن لیں. I mean, not all of it is shocking, but the idea that a woman's menstrual cycles were discussed in court to establish a conviction against the former Pakistan Prime Minister, it's beyond appalling. It's such a step west we're heading so backwards in time. And Imran Khan, political prisoner, there is a message in that. You cannot. اب ایک طرف یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو دوسری طرف یہ ظاہر سوال اٹھتا ہے کہ نصرت جاوید صاحب کو یہ پتہ نہیں سب کو کیسے لگتا ہے کہ اگر کمپیوٹر سے کسی صحافی کے سوال ملیں اور صحافی وکلا کو وہ سوالات بھیجے اور سوالات کا جواب وکلا واپس بھیجے تو یہ جرم کیسے ہوتا ہے؟ یعنی یہ کس طرح سے آپ نے جرم بنا دیا ہے, کس طرح نے کس طرح سے آپ نے بتا دیا کہ یہ ملک دشمن ہے. پاکستان کے اندر جو 2-3 چیزیں اصطلاح بیچی جاتی ہیں, سوال پوچھنا جرم ہے, سوال پوچھنا غداری ہے, بولنا غداری ہے, بولنا جرم ہے, اور یہی کچھ ہوتا ہے پاکستان میں, اور اسی طرح سے سارے معاملات چل رہے ہیں. یہ کیپٹن صفدر کی ایک ویڈیو ہے, یہ دیکھیں, اور اس کے اندر باقاعدہ سے اعتراف جرم ہے کہ میاں نواز شریف کو پاکستان میں گھٹنے پکڑ کر لایا گیا کہ میاں صاحب عمران خان ملک برباد کر گیا ہے, آ کر ملک کو سنبھالیں. یہ کیپٹن صاحب کی گفتگو سن لیں, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. ایسے الیکشن کمیشن سے ہم کسی الیکشن کی توقع نہیں کر سکتے جہاں پر سفارشی بیٹھے ہوں, جہاں پر نائل لوگ بیٹھے ہوں. ریٹائرڈ لوگوں کا کیا کام ہے الیکشن کمیشن میں, سرونگ لوگ بٹھا لو, کل کسی جواب دے ہوں. ان ریٹائرڈ ججوں کو, بیوروکریٹس کو الیکشن کمیشن میں نہیں بیٹھا ہونا چاہیے. الیکشن میں دھاندلی کرواتے ہیں یہ لوگ.
पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaasat.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaasat.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाए? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।